अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और नाजरीन आज की जो स्पॉटलाइट है वो है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के नौजवानों के ऊपर। माहौल में गर्मी भी है और तलखी भी, इसके बावजूद भी कुछ सरफिरे ऐसे हैं जो अमन बोलते हैं और अमन चाहते हैं। पाक भारत तनाव को लेकर जहां मीडिया और सियासतदान दस्तों गिरेबान हैं, वहां दोनों मुल्कों के कुछ नौजवान किसी और ही धुन में मगन हैं। आज हम सियासतदानों और दफाई तज्जियाकारों को मीडियाई महाज में उलझने का मौका नहीं देंगे। आज बात होगी पाकिस्तान की 60% जायद और भारत की 65% से जायद नौजवान आबादी की, जिनसे इन दिनों मुल्क का मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है। ये क्या चाहते हैं, पाक भारत तनाव को कैसे देखते हैं, इसका इनकी जिंदगियों में फायदा हुआ है या नुकसान हुआ है, ये खित्ते को किस सिमत में लेके जाना चाहते हैं, इनके पास हमारे मसाइल खास तौर पे कश्मीर का को लेकर कोई मुनफरिद हल है या नहीं है। मगर पहले नजर डालते हैं कि इस जंग के माहौल में सोशल मीडिया किस तरह इन नौजवानों की आवाज बन रहा है। जैसे किसी सिक्के के दो रुख होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही पाक भारत ताल्लुकात के भी दो रुख हैं, दोस्ती और दुश्मनी। मौजूदा हालात में कशीदगी है तो दोनों जानिब से दुश्मनी की ललकार है, लेकिन इस माहौल में भी कुछ लोग हैं जो अमन का राग अलाप रहे हैं। आगाज़ दोस्ती नामी तहरीक चलाने वाले नौजवानों का टोला दोनों मुल्कों के दरमियान राब्ते बहाल करने में लगा है। 20 पाकिस्तानी लड़कियों ने हाल ही में चंडीगढ़ का दौरा किया और दोस्ती का हाथ बढ़ाया। इसी मुहिम के तहत लाहौर में भी एहतजाज हुआ, लेकिन अमन के लिए। सोशल मीडिया पर भी हाथ उठाने के बजाय बात बढ़ाने की तकरार की जा रही है। We want to have peace with honor in the subcontinent. I think there is a need now to get out of this, and we should now be looking forward to building an atmosphere of confidence. My government remains ready to engage in a serious and sustained dialogue with India. Musharraf extended a hand of friendship to me. I have shaken his hand. So now I understand what my father felt. I understand what Nehru felt. Both the countries also need to work closely together. Confrontation should not be our destiny in South Asia. जहाँ दोस्ती की बात हो रही है, वहाँ दुश्मनी भड़काने वाले भी मैदान में हैं। इनमें सबसे बढ़कर भारतीय मीडिया है, जो पाकिस्तान की मुखालफत में अपनों के भी मुखालिफ हो चला है। आप लोग सॉरी कैसी कैसी घटिया फिल्में बना के पाकिस्तानियों पे थूकते रहे हो, बेशर्माओ। आप क्या कर रहे हैं? बॉलीवुड में क्या हो रहा है? क्यों फवाद खान को नहीं बोलते हैं? आपकी क्रिटिसाइज करिए। अरे मुझे फक्र है पुरी का क्यों नहीं कहते? माहिर को क्यों नहीं कहते? अली जाफर को क्यों नहीं कहते? राहत साहब को कौन जिम्मेदार है? पुरी साहब, हमने मुझको फोर्स किया था कि फौज में जाओ, तो वो कौन जाएगा? फिर आप जाएंगे? आप मेरा थापर साहब का खून खा रहे हैं आपकी बात सुन के। बड़ी आपकी इज्जत करते थे, बड़ी इज्जत करते थे, लेकिन ऐसी बात सुन के शर्म आती है। इस माहौल में अमन की आस क्या दीवाने का ख्वाब होगा? यही जानने के लिए आज हमने दोनों मुल्कों के नौजवानों को मद्दू किया है। दिल्ली से हमें ज्वाइन किया है देविका मित्तल ने। आप दोनों मुल्कों की दरमियान आगाज़ दोस्ती तहरीक की एक अहम रुकन है। इसी तहरीक से जुड़े पाकिस्तानी नुमाइंदे रजा खान लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। उन्होंने हाल ही में एक पीस प्रोटेस्ट भी लाहौर के अंदर किया है। इनके साथ शरीक हैं जमात इस्लामी में नौजवान की आवाज़ कैसर शरीफ साहब, और आपका ये कहना है कि कश्मीर के मसले के हल के बगैर कोई दोस्ती नहीं हो सकती। और भारत ही से हमें ज्वाइन किया है पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से सरगर्म कारकुन समीर गुप्ता ने, और आप ये कहते हैं कि जब तक दहशतगर्दी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेंगे तब तक किसी किस्म की बातचीत नहीं हो सकती। तो सबसे पहले मैं आपकी तरफ आती हूँ रजा खान साहब, आपने देखा है कि दोनों मुल्कों के दरमियान किस किस्म का माहौल बन गया है। हमारा मीडिया तो कुछ कम, मगर हिंदुस्तान का मीडिया जो है वो अपने ही लोगों से दस्तो गिरेबान हो गया। जिस तरह कि हमने देखा कि ओम पुरी को एक तरीके से उन्होंने जिसे कहते हैं ना तंकीद का, सख्त तंकीद का निशाना बनाया। इस माहौल के अंदर आपने लाहौर के अंदर एक अमन मार्च कर दी, तो क्या सोच के किया? जब हम अपने इर्द गिर्द इतने सारे इश्यूज़ को देखते हैं और इतने ज़्यादा मसाइल हैं, ख़ास तौर पे एक आम आदमी जो दोनों तरफ का है, जिसको हम 70 साल के बाद भी ना पीने का साफ़ पानी दे सके हैं, ना हम तालीम दे सके हैं, ना हेल्थ की वो चीज़ें दे सकें उनको, और ऐसे उसमें जब 150 करोड़ लोगों के ऊपर जंग के बादल जो है वो मंडला रहे हों, तो इन हालात में अमन की बात करना और दोस्ती की बात करना वो बहुत ज़रूरी हो जाता है। और कोई भी जो है वो
آج کل کی جنگ جو ہے یہ وہ کوئی روایتی جنگ نہیں ہے کہ کوئی ایک جیتے گا تو اس کے بعد دوسرے کو جو ہے وہ چانس مل جائے گا اس کی خوشی منانے کا. یہاں پہ وہ ہار اور جیت کا اور خوشی منانے کا جو ہے وہ موقع کسی کے پاس بھی نہیں ہوگا. جنگ جب بھی ہوتی ہے اس میں ایک چیز کی جس کی ہار ہوتی ہے وہ انسانیت کی ہار ہوتی ہے, وہ امن کی ہار ہوتی ہے, اور ہم امن اور انسانیت کو کسی بھی حالت میں کسی بھی وجہ سے جو ہے وہ ہرانے کی اس میں وہ جو ہے وہ بالکل بھی تیار نہیں ہے. رضا صاحب آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, آپ نے کہا جب جنگ ہوتی ہے تو انسانیت کی ہار ہوتی ہے. مجھے مختصر سا بتائیے گا کہ جب آپ نے کہا کہ یہ میں پیس مارچ کروں گا جس ماحول کے اندر آپ نے کیا, کیا گھر والوں نے نہیں کہا کہ رضا گھر بیٹھ جاؤ نہیں تو بہت تنقید کا نشانہ بنو گے اور ہو سکتا ہے کہ اس کے کوئی ڈائر ریپرکشنز بھی ہوں؟ جی بالکل, اس چیز کی گھر والوں کو دوستوں کو سب کو جو ہے وہ اس میں پریشانی رہتی ہے, لیکن اس سے کہیں زیادہ جو ہے وہ ضروری ہے کہ آپ کے سامنے آپ کا ایک کاز ہے اور اس کاز وہ آپ کے اندر ایک جو ایک ہوتے ہیں نا کہ ایک چیز جو آپ کو بیٹھنے کے لیے وہ نہیں دیتی, جو آپ کو آپ کی طاقت بنتی ہے, اور وہی چیز اسی چیز کو جو ہے وہ طاقت بنا کے اور ہم لوگ جو ہے وہ بالکل اس میں کام کرتے ہیں. اور ٹھیک ہے, ادھر دیوکا کی جانب جاؤں گی جو دلی سے انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے, آپ پی ایچ ڈی کی سٹوڈنٹ ہیں. دیوکا یہ بتائیے جو آپ نے تحریک چلائی ہے آغاز دوستی تحریک, پہلے تو اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا اور یہ بھی بتائیے گا کہ ہندوستان کے اندر آپ کی جو سول سوسائٹی ہے وہ کافی سرگرم ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ کس طرح زیادتی ہوئی ہے خاتون کے ساتھ اور ہزاروں بلکہ لاکھوں لوگ آ گئے سڑکوں کے اوپر. کیا بات ہے کہ امن کے لیے آپ کی جو سول سوسائٹی ہے خاص طور پہ پاکستان کے ساتھ امن کے لیے سڑکوں کی طرف نہیں آتی, جس طرح ہماری یہاں پہ سول سوسائٹی چلے چند آئے مگر آئے ضرور؟ دیکھیں, میں سمجھتی ہوں کہ دونوں ملکوں میں امن کا مطلب لوگ نہیں سمجھتے. امن کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم کچھ نہ کریں. امن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک سویلائزڈ طریقے سے, ایک ہیومین طریقے سے ڈائیلاگ, اور جب میں کہوں ڈائیلاگ میننگ فل ڈائیلاگ کی بات ہو, ایک سسٹینڈ ایک ڈپلومیسی ہو اور ملٹری کلیش بالکل نہ ہو. ہم لوگ سکولز میں, کالجز میں ہم لوگ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں, پیس سیشن کرتے ہیں, ہم ہر سال ایک کیلنڈر نکالتے ہیں, اس میں پینٹنگز ہوتی ہیں دونوں سائڈ کے بچوں کی, اس میں لوگ کمیاں نکالتے ہیں, اس میں لوگ یہ بولتے ہیں کہ انڈیا کا فلیگ جو ہے وہ زیادہ بینڈ کیوں ہے پاکستان کے فلیگ کے سامنے, یا یہ بولتے ہیں کہ پاکستان کا فلیگ انڈیا کی فلیگ سے اوپر کیوں ہے. اس طرح کی باتیں جو ہم دونوں سائڈ پہ سنتے ہیں تو اس سے آئی تھنک کافی چیزیں پتہ چلتی ہیں کہ یہ جو دونوں ہمارے ملک ہیں جس میں امن کی سب سے زیادہ ضرورت ہے, وہاں پہ لوگ امن کا مطلب کیا سمجھتے ہیں. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ان حالات میں جیسے آپ نے صحیح کہا کہ انڈین میڈیا جو ایک رول پلے کر رہی ہے وہ بے حد شرمناک ہے جو ہو رہی ہیں چیزیں. دونوں ملکوں میں جو لوگ ہیں وہ جنگ کی بات کر رہے ہیں, اور یہ لوگ وہ لوگ ہیں جن کو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ نہیں پتا کہ جنگ کیا ہوتی ہے, ان کو یہ نہیں پتا, انہوں نے کبھی جنگ دیکھی نہیں ہے, اور موسٹ امپورٹنٹلی یہ وہ لوگ ہیں جو جنگ میں جا کے لڑیں گے نہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو جنگ کی بات کر رہے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ جنگ اگر ایک سلیوشن ہے تو اگر ہم نے 4 جنگ جو ہم نے لڑی ہیں انڈیا پاکستان نے, تو ابھی تک امن آیا کیوں نہیں؟ تو یہ ہمارا ایک سوال ہے. پیس کا کوئی آلٹرنیٹیو نہیں ہے, اور ہمیں پہلے سمجھنا ہے کہ پیس کا مطلب کیا ہے. بہت خوب. کیسے شریف صاحب آپ کیا کہیں گے؟ دیوکا کہتی ہے پیس کا کوئی آلٹرنیٹیو نہیں ہے, امن کا کوئی آلٹرنیٹیو نہیں ہے, ہم جنگ لڑ چکے ہیں, اسے کیا امن آیا؟ اور جو لوگ جنگ کی بات کرتے ہیں وہ جنگیں جا کے لڑتے نہیں ہیں. سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم امن چاہتے ہیں, دوستی چاہتے ہیں, اچھے تعلقات چاہتے ہیں, تجارت چاہتے ہیں, ترقی کی راہوں پر گامزن ہونا چاہتے ہیں. لیکن میں اپنے اس پروگرام کے شرکاء سے, آپ سے اور سننے والوں سے یہ سوال پوچھوں گا کہ کیا یہ ممکن ہے کہ اگر کسی جسم کی شارخ زخمی ہو, وہاں سے خون رس رہا ہو, تو وہ جسم جو ہے وہ یہ سارے کام آسانی سے کر سکے؟ میرا یہ خیال ہے کہ جو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا کہ کشمیر جو ہے وہ پاکستان کی شارگ ہے, تو اگر شارگ خون ہے, شارگ میں ہر وقت قتل عام ہو رہا ہے, اس سے خون بہہ رہا ہے, تو جسم جو ہے وہ میک اپ جتنا مرضی آپ اس کو کر لیں, جتنی مرضی اس کو سہولیات دے لیں, جتنا مرضی آپ اس کو اچھا ماحول دے لیں, وہ جسم اچھا کام نہیں کر سکے گا. وہاں پر اڑی حملے جیسا بےہودہ الزام لگایا گیا ہو, وہاں پر سرجیکل سٹرائک جیسا بےہودہ الزام جو ہے وہ بات کی جا رہی ہو, ایسے میں کیسے ممکن ہے کہ ٹماٹر ڈپلومیسی کے ذریعے, فنکاروں کے تبادلے کے ذریعے یا وفود کے تبادلے کے ذریعے ہم کوئی بڑا کام کر سکیں اور اس کو مجبور کر سکیں انڈیا اور پاکستان کی گورنمنٹ کو
کہ وہ ڈائلاگ کے ذریعے یہ مسئلہ حل کریں. سمیر گپتا صاحب آپ کیا کہیں گے؟ انہوں نے کہا کہ ٹماٹر ڈپلومیسی نہیں ہو سکتی، پہلے کشمیر کا مسئلہ حل کریں، وہ ہماری شہرگ ہے، اور پھر ہم بات کریں گے اور موضوعات پر. منیزہ، سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میں بالکل اگری کرتا ہوں دیوکا کے ساتھ. میں ان کے ساتھ کافی سارا امن کے لیے کام بھی کرتا ہوں، اور رضا جی کے ساتھ. اور میں آپ کے پیچھے پینلسٹ کا نام بھول گیا، انہوں نے بھی یہ بات کہی کہ امن کے علاوہ ہمارے پاس کوئی الٹرنیٹیو نہیں ہے. مجھے بہت اچھی بات ہے کہ ہم سب ایک چیز میں اگری کرتے ہیں. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں پہ ہم جب ہم امن کی بات کرتے ہیں تو ہم جذبات کی زمین پر زیادہ چلتے ہیں، اور ہمیں جو اصلی زمین ہے، جو اصلی دنیا ہے، اصلی دنیا میں کچھ مدعے ہیں جن کے بارے میں ہمیں ان میں ریزالو کرنا بہت ضروری ہے. میرا یہ ماننا ہے کہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے اور جو کشمیر کا مسئلہ سلجھانا ہے، وہ دونوں چیزیں ایک ساتھ چل سکتی ہیں. وہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کشمیر کو بنا ریزالو کیے ہم دہشت گردی کو ریزالو کر سکیں، یا بنا دہشت گردی کو ریزالو کیے ہم کشمیر کو ریزالو کر سکیں. آج کے سمے میں ایسا بھی نہیں ہے کہ انڈیا میں ہمیشہ سے میڈیا یا لوگ جو ہے نیگیٹو رہے. آپ کو یاد ہوگا آرمی پبلک اسکول پشاور میں جب ٹیررسٹ اٹیک ہوا تھا تو پورا انڈیا بالکل بہت ہی زیادہ اسپونٹینس طریقے سے ہم سب لوگ ساتھ میں تھے پاکستان کے. لیکن آج کے سمے میں جو بات ہو رہی ہے وہ چونکہ اڑی اور پٹھان کوٹ، گرداسپور، بارامولہ، یہ سب میں جو اٹیکس ہے اس کی وجہ سے انڈیا میں بہت زیادہ غصہ ہے. اب اس میں ہم مورل ججمنٹ بھی کر سکتے ہیں کہ یہ ایسا ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے، لیکن پریگمیٹیکلی اگر ہم دیکھیں تو وہ چیز ایڈریس کرنی ضروری ہے. ہم اس چیز کو ایڈریس کر کے آگے بڑھیں اور ایک دوسرے کی کنسرنز کو سن کے، ایک دوسرے کا پرسپیکٹو سن کے ساتھ مل کے کام کریں. ٹھیک ہے دیوکا، ادھر میں آپ کی جانب آؤں گی. رضا صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیجئے، چونکہ یہ جو پوائنٹ ہے یہ آنا ضروری ہے. جو غصہ ہندوستان میں ہے آپ اس کو چینل صحیح معنی میں کر رہے ہیں، چونکہ ہم نے دیکھا مالاگاؤں کے اندر، ہم نے دیکھا سمجھوتا ایکسپریس کے اندر، پہلے خاص طور پہ مالاگاؤں کے اندر لشکر طیبہ کا نام لیا گیا، سمی کا نام لیا گیا، مگر بعد میں یہ پتا چلا کہ ہندوستان کے اندر ہی کچھ ایسے عناصر ہیں جس کے اندر کرنل پروہت کا نام آیا، جو ہندو انتہا پسند جماعت ہے، سوامی اسیمانند کا نام آیا، ان کو حراست میں بھی لیا گیا کہ انہوں نے کچھ نہ کچھ کروایا تھا. تو آپ کو نہیں لگتا کہ دونوں حکومتیں ایک دوسرے کے اوپر نظر جو الزام تراشی ہے وہ جلدی کر دیتی ہیں؟ خاص طور پہ ہم نے دیکھا ہے کہ اری حملے کے اندر صبح اٹیک ہوتا ہے اور 4 بجے تک یہ الزام لگ جاتا ہے ڈی جی ایم او کی سائٹ سے کہ یہ جو ہے یہ پاکستان اس کے اندر انوالوڈ ہو سکتا ہے. تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ جو غصہ ہے وہ صحیح معنی میں حکومتیں چینل کر رہی ہیں یا صرف میڈیا از ٹو بلیم اوور ہیئر؟ لوگوں میں غصہ بہت رہتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس غصے کا وہ کیا کرتے ہیں. آپ یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ یہاں پہ بوم گرا نہیں، ہم پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ پاکستان نے کرا ہے، ویسے ہی وہاں پہ حملہ ہوتا نہیں ہے، وہ پہلے سے کہہ رہے تھے کہ انڈیا نے کرا ہے، انڈیا فنڈ کرتا ہے یہ سب چیزیں. اس سے کیا ہوتا ہے، ہماری جو سوچنے کی جو ہماری کیپیسٹی ہوتی ہے وہ ڈاؤن ہو جاتی ہے. اور آئی تھنک آف کورس میڈیا کا اس میں بہت زیادہ ایک رول ہے. ہم کیا کرتے ہیں اپنی ایکٹیویٹی سے، ہم یہی کہتے ہیں کہ جو انڈیا اور پاکستان میں جو نالج جو آ رہی ہے، جو ہماری نیوز کا جو ایکسیس ہے وہ بھی بہت الگ ہے. تو اگر غصہ ہے، اگر یہ سب چیزیں ہیں تو ہمیں اس غصے کو ختم کرنا. اور غصے کو ختم کرنے کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ آپ وار کی بات کریں یا آپ کہیں کہ کوئی منہ توڑ جواب دیں. منہ توڑ جواب کیا ہوتا ہے؟ ہمیشہ یہ وائلنس ہی کیوں ہوتا ہے؟ تو آف کورس ہمیں مطلب غصہ دکھانا چاہیے، لیکن اس غصے کو ایک پازیٹیو اور ایک ہیومین طریقے میں ہمیں اسے کرنا چاہیے، ہمیں تبدیل کرنا چاہیے اس کو. ہمیں اگر غصہ دکھانا ہے تو ہمارا غصہ اس بات پہ ہونا چاہیے کہ یہ کنفلکٹ کو ہمیں ختم کرنا ہے، اس کو بڑھانا نہیں ہے. جی دیوکا، یہاں پہ ہم نے ایک وقفہ لینا ہے اور وقفے کے بعد ہم کراس اوور کریں گے سری نگر. وہاں پہ ہمیں جوائن کریں گی سینئر تجزیہ کار اور جرنلسٹ نعیمہ مہجور صاحبہ، اور ان سے پوچھیں گے کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جو اری کے بعد کشیدگی بڑھی ہے اس کا اثر کشمیر میں جو آزادی کی تحریک ہے اس کے اوپر کیا پڑا ہے، یہ ہم پوچھیں گے ان سے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین، جب بھی پاکستان اور ہندوستان کے درمیان کشیدگی بڑھتی ہے تو ہمیشہ الزام لگایا جاتا ہے میڈیا کے اوپر کہ میڈیا جو ہے وہ جلتی کے اوپر تیل کا کام کرتا ہے. مگر جہاں سیاستدان اتنی تلخ زبان استعمال کریں تو وہاں میڈیا کیا کرے؟ آپ دیکھیے کہ مودی صاحب نے ماضی میں پاکستان کے بارے میں کیا کہا ہے، یہ بھی دیکھ لیجئے. میں آج بھی کہتا ہوں پاکستان کو اس کی بھاشا میں جواب دینا چاہیے، پاکستان کو اسی کی بھاشا میں جواب دینا چاہیے. یہ لو لیٹر لکھنا بند کرنا چاہیے.
देखिए रजा खान साहब, ये बात आपने सही कही कि जो मीडिया है वो जलती के ऊपर तेल का काम करता है, मगर आप ये भी देखें कि मवाद कहाँ से मिलता है। मवाद तो सियासतदानों से मिल रहा है। मोदी साहब की जो आपने बयानात हैं वो आपने सुन लिए, साथ साथ हमने ये भी देखा कि कैसे हिंदुस्तान ने सार्क समिट को सैबोटाज कर लिया, हालांकि वो एक जगह थी जहां पे बैठ के बातचीत हो सकती थी, मामला हल हो सकते थे। मैं नहीं समझता कि बातचीत का कोई भी ऑप्शन या कोई भी मौका जो है वो उसका दरवाज़ा जो है वो बंद करना चाहिए। बातचीत से ही मसलों का हल निकलेगा। और दूसरी बात ये कि जो जहाँ तक मीडिया की या सियासतदानों की जो बात है, मीडिया और सियासतदान दोनों तरफ के जो है वो एक पब्लिक सेंटिमेंट को सामने रखते हुए अपनी पॉलिसीज़ और वो सारी चीज़ें वो बना रहे हैं। हम बदकिस्मती से जो लीडरशिप को जो रोल प्ले करना चाहिए वो दोनों तरफ से उसका एक गैप है। हम लोग जब मज़ाकरा जब हम करते हैं वो हमारे होते हैं किसी चौक में चौराहे में बैठ के हम लोग मज़ाकरात का वो करते हैं, जबकि किसी भी चौक चरस्ते में आप मज़ाकरात करके किसी भी नतीजे पे कभी भी नहीं पहुंच सकते। जब कभी संजीदगी के साथ कोई चीज़ करने की बारी आती है तो दोनों तरफ से कुछ ना कुछ ऐसा होता है कि हम लोग वापस फिर जो है वो हमारे सर पे वो जंग जो है वो उसके बादल मंडलाने लगते हैं। तो अगर संजीदगी से करना के लिए जब भी शुरू करेंगे तो मेरा ये मानना है कि हम बातचीत के जरिए संजीदगी से बात करने कौन देगा, ये एक सवाल है। यहाँ पे हमें ज्वाइन किया श्रीनगर से नईमा महाजूर साहिबा ने, सीनियर जर्नलिस्ट हैं श्रीनगर के अंदर। नईमा साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। मुझे पता है कि श्रीनगर में फोन लाइंस बड़ी मुश्किल से मिलती हैं, वहाँ पे कर्फ्यू की सूरत हाल में आप बैठे हुई हैं, कशीदगी की सूरत हाल में आप बैठी हुई हैं। ये बताइए कि उरी हमले के बाद जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी बढ़ी है, उसका असर कश्मीर की जद्दोजहद के ऊपर क्या हुआ है? देखिए, इस वक्त अगर आप देखेंगे कि दोनों जो इंडिया पाकिस्तान जो है सरहद पे इस वक्त फौजें आपस में जो कुछ भी इनके बीच में हो रहा है, तो उसका बराह रास्त असर जो है वो कश्मीर पे ही है। वो चाहे उस पार कश्मीर हो या इस पार कश्मीर, यहाँ के लोग जो है इस मसाइब को झेल रहे हैं, इस मुसीबत को झेल रहे हैं। क्योंकि अगर आप इस वक्त भी देखेंगे कि यहाँ के लोग जो बॉर्डर पे हैं वो किस तरह से इस मुसीबत से इस वक्त गुजर रहे हैं कि अभी गोला गिरेगा, अभी हम कहाँ जाएंगे, डिसलोकेशन का मसला, डेथ का मसला, डिस्ट्रक्शन का मसला। तो इस मसले का मुझे नहीं लगता है कि ये हल है कि आप गोले बरसाएं और लोग यहाँ से भी मरे और वहाँ से भी मरे। इसका असल मकसद, जैसे कि अभी आपका एक जो इस प्रोग्राम में शामिल थे उन्होंने कहा, इस मसले का बेहतरीन हल यही है कि आपको, अगर आप जंग भी करेंगे, जंग के बाद भी आपको वापस मेज पे आके बात करनी है। मगर नईमा जी देखिए, हम जंगे लड़ चुके हैं कश्मीर के इशू के ऊपर। जब कशीदगी इस तरह बढ़ती है तो जो आपकी एक जद्दोजहद, एक ऑथेंटिक कश्मीर के अंदर जद्दोजहद बढ़ रही थी, उसका क्या, उसके ऊपर क्या असर हुआ है? क्या उस जद्दोजहद के अंदर आपको लगता है कि वो डाइल्यूट हुई है, या उसे एक तरीके से एक इम्प्यूटस मिला है जो ये कशीदगी बढ़ी है? क्योंकि इस वक्त जो दुनिया की नजरें वो कश्मीर से हटके हिंदुस्तान और पाकिस्तान के ऊपर आ गई हैं। बजाय जंग करने के अगर हम कश्मीरियों से ही बात करें, और हो सकता है कि कश्मीर एक अमन का पुल बन जाए दोनों मुल्कों के बीच में, और कश्मीर को लेके साथ चले और देखें ऐसा हल जिसमें सबका वकार हो, सबकी इज्जत हो, सबकी आबरू हो, और खास तौर से जो कश्मीर है उस पार या इस पार, उनकी इज्जत, आबरू और उनके जो पॉलिटिकल एस्पायरेशन हो वो पूरे हों। मगर नईमा जी, कतई कलामी माफ, मगर जो पाकिस्तान ने कश्मीर का इशू उठाया है यूएन जनरल असेंबली के अंदर, इस दफा तो काफी जोरों शोर से उठाया है, क्या आप उससे मुतमईन हैं? देखिए ना, अब पाकिस्तान ने कश्मीर का मसला उठाया है, लेकिन हर कोई हमारी बात तो करता है, इंडिया भी हमारी बात करता है, लेकिन बात करने का तरीका जो है वो हमें बिल्कुल पता नहीं है। कश्मीरियों को पिछले कई दहाइयों से ये भी पता नहीं है कि कौन क्या बात कर रहा है। कम से कम यहाँ कश्मीर के लोगों से भी पूछ लीजिए कि वो क्या चाहते हैं और वो किस तरह से इस मसले का हल चाहते हैं। वो यहाँ पे भी कुछ डिफरेंट आइडियोलॉजीज हैं जिन सबको पहले मिलना होगा, बात करनी होगी और एक मेन पॉइंट पे आना होगा, उसके बाद से फिर बात करनी होगी। लेकिन हर कोई अपनी बात कहता है, नुक्ता है, कश्मीर की बात कोई नहीं कहता। जी,
कैसर साहब आपकी जानिब आऊंगी। देखिए कश्मीरियों के अंदर भी धड़े बने हुए हैं, उनकी भी बात जो कहती हैं जिस तरह नईमा जी कि उनकी भी बात सुननी चाहिए, मगर उनके भी मुख्तलिफ मौक़िफ़ हैं। कोई कश्मीरियों से बात नहीं कर रहा, उनके बारे में सब बात कर रहे हैं। मेरा ये ख्याल है कि कश्मीर की जितनी क़यादत है वो एक पेज पर है, और बुरहान वानी शहीद की शहादत के बाद जिस तरह लाखों लोगों ने जनाजों में शिरकत की, इसके बावजूद कि इंडिया की हुकूमत ने वहाँ के मीडिया पर पाबंदी लगाई, सोशल मीडिया पर पाबंदी लगाई, टेलीफोन का वहाँ मसला है, पूरी दुनिया से कश्मीर को काटा गया है, इसके बावजूद वहाँ पर लोग जो हैं वो अपनी हक़ खुद इरादियत के लिए आगे बढ़े हैं और वो नज़र आ रहे हैं। और वो जो क़यादत है उससे बात करनी चाहिए, ये बिल्कुल दुरुस्त है। पाकिस्तान की हुकूमत को भी करनी चाहिए, इंडिया की हुकूमत को भी करनी चाहिए, और डायलॉग जो है वो वाहिद मसले का हल है। और ऐसी सूरत हाल में अगर वहाँ के नरेंद्र मोदी डायलॉग आपने कहा वाहिद मसले का हल है, और अहम पॉइंट उठाया। एक मिनट कैसर साहब इजाजत दीजिए, यहाँ पे मैं समीर गुप्ता से पूछूंगी। समीर गुप्ता साहब, कैसर साहब ये कहते हैं कि देखिए कश्मीर का मसला अगर आपने हल करना है तो वहाँ की लीडरशिप से आपको बात करनी होगी। क्या वजह है कि हिंदुस्तान जो है वो वहाँ की लीडरशिप से बात करने को तैयार ही नहीं है? कश्मीर really has seen the ugliest face of the Indian army. Why is that, sir? First of all, I agree that मैं बिल्कुल आपसे इस बात से अग्री करता हूँ कि कश्मीर के अंदर जो प्रॉब्लम है, हमारे तो लिए बहुत बड़ा एक धब्बा है इंडिया के लिए, और ये एक नासूर है जिसकी जिसे बिल्कुल उसके बारे में मैं क्या कुछ कह नहीं सकता। पर जब हम बात करते हैं कि कश्मीर को आखिर कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं ना, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। और मुझे लगता है कि जो नईमा जी ने कहा वो बहुत सही कहा। जो मेरा ऐसा मानना है कि कश्मीर को रिजॉल्व करने के लिए सबसे पहले जैसे आपने कहा कि ये कश्मीरी अलग अलग कश्मीरी है, चाहे वो कश्मीरी पंडित है, चाहे वो जम्मू में है लोग, चाहे वो गिलगित बाल्टिस्तान में है, चाहे वो लद्दाख में है, कारगिल में है, वैली में है। मुझे लगता है कि सबसे पहले इन लोगों को साथ में बैठना, इनको साथ में रेकनसाइल करना, वो हमें फैसिलिटेट करना चाहिए दोनों देशों को। ये लोग बैठें और अब एक दूसरे के दुख सुख सुने और एक अग्री करें, एक एक साथ मिलकर मगर वो आप कैसे करेंगे जब आपने उनको हिरासत में लिया हुआ है, वहाँ पे कर्फ्यू लगाया हुआ है, वहाँ पे जिसे कहते हैं एक तरीके से इंडियन एट्रोसिटीज बाय द आर्मी हो रही हैं, वो होगा कैसे? यू हैव टू गिव देम दैट पॉलिटिकल स्पेस। बिल्कुल आपकी बात सही है, ज्यादती है बहुत सारी। मैं उससे 2 स्टेप पीछे लेना चाहूंगा। मैं ये कहना चाहूंगा कि अभी जो हो रहा है उसमें काफी हद तक ये कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से पत्थरबाजी से, किसी तरीके से वायलेंस को यूज करके हम इसको रिजॉल्व कर सकें, और अनफॉर्चुनेटली वो नहीं होगा, क्योंकि इंडियन स्टेट बहुत पावरफुल भी है और डिटर्मिन्ड भी है कि हम कश्मीर को वायलेंस के थ्रू नहीं इसको रिजॉल्व करेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि कश्मीरियों को क्या करना पड़ेगा कि जो इंडियन सिविल सोसाइटी है उसके साथ पार्टनरशिप करनी पड़ेगी, जो बहुत मुश्किल है। और मेरा पास्ट एक्सपीरियंस है कि उनके अंदर बड़ा गुस्सा रहता है और वो जनरली इतना अच्छा डायलॉग नहीं होता है। मुझे लगता है कि वो सिविल सोसाइटी और कश्मीरी जो लोग हैं वो लोग बैठ के डायलॉग करें, और आई एम प्रीटी श्योर कि और हम लोग बिल्कुल उनके साथ। समीर गुप्ता साहब, आपने कहा कि डायलॉग करना चाहिए कश्मीरी क़यादत को हिंदुस्तान की सिविल सोसाइटी से। हमने देखा है कि ये पहले भी हुआ है, यासीन मलिक साहब ने भी कुछ जैसे कहते हैं हाथ आगे बढ़ाया था, उस हाथ के साथ क्या हुआ वो हम सबके सामने है। मगर एक सवाल उठता है कि क्या मोदी हुकूमत अपने आप को ज्यादा मुस्तहकम करने के लिए अंदरूनी तौर पे क्या कश्मीर के अंदर कशीदगी बढ़ा रही है, और जो उरी हमले के बाद पाकिस्तान के साथ उसका एक हॉकिश स्टांस रहा है, क्या उसको हिंदुस्तान के अंदर कैसे देखा जा रहा है, ये हम अपने हिंदुस्तानी मेहमानों से पूछेंगे एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, बात हो रही है पाक भारत ताल्लुकात की। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है देविका मित्तल ने दिल्ली से, और उनके साथ तशरीफ रखते हैं समीर गुप्ता, आप भी हमें दिल्ली से ज्वाइन कर रहे हैं। देविका, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे मोदी सरकार ने जो एक हवा बनाई, जंग की एक हवा बनाई, उसके बाद उन्होंने एक तरीके से यू टर्न लिया और उन्होंने अपने लहजे में वो नरमी लेके आए। मगर जब वो इस हाइट तक ले गए वॉर मॉन्गरिंग को, तो उसका असर हिंदुस्तान के अंदर जो नौजवान नस्ल है उसके ऊपर क्या पड़ा है, और आप जैसे जो लोग हैं जो अमन की बात करते हैं वो इससे कैसे मुकाबला करें? देखिए, मैं समझती हूँ कि पहले तो जो कश्मीर में हो रहा है वो पहले से हो रहा है, जो आर्मी जो कर रही है, जो कुछ गलत हो रहा है वो पहले से हो रहा है, वो पहले की गवर्नमेंट्स ने भी करा है।
मोदी गवर्नमेंट का मैं पहले क्लियर कर देती हूँ कि मैं मोदी सपोर्टर नहीं हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरीके से मोदी गवर्नमेंट इसको इन चीज़ों को सॉल्व कर रही है, सॉल्व तो नहीं मतलब कैसे एड्रेस कर रही है, वो काफ़ी एक चेंज है, काफ़ी उसमें थोड़ा सा बेहतर वी कैन से, क्योंकि अगर अभी आप देखिए जो माहौल बना हुआ है, ये माहौल जो है गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं कर रही है। ये जो माहौल बना है, जो जंग की बात कर रही है, जबकि हमारी स्टेट ने ऑफिशियली कहा है कि हम मिलिट्री क्लैश नहीं करेंगे, लेकिन ये लोग हैं, ये जो मीडिया है, ये लोगों को भड़का रही है, ये लोग ऐसा बता रही है, मीडिया ये बता रही है कि गवर्नमेंट करती कुछ है, लेकिन उसको इतना बड़ा करके बताना। दूसरी बात आपने जो बताई थी कि ये प्रोड्यूसर्स वाली जो बात है, मैं यहाँ पे सुषमा स्वराज की बात करना चाहती हूँ कि जैसे हमने देखा कि इतने मतलब हालात में भी जो 20 जो लड़कियाँ आई हैं वहाँ पाकिस्तान से इंडिया आई थी, उनका जितना ख्याल रखा गया है, जितनी सिक्योरिटी उनको मिली है, जितना आई थिंक जो प्यार दिखाया गया है सुषमा स्वराज ने, आई थिंक वी मस्ट अप्रिशिएट दैट थिंग। इन हालात में भी आई थिंक मैंने कल पढ़ा था 76 पिलग्रिम्स जो पाकिस्तान से कल यहाँ पे आए हैं। तो जो गवर्नमेंट कर रही है, आई थिंक गवर्नमेंट इज वेरी क्लियर अबाउट दिस थिंग, वी डोंट वांट मिलिट्री क्लैश एंड गवर्नमेंट इज ऑल्सो एनकरेजिंग पीपल टू पीपल कम्युनिकेशन। ये लोग हैं, ये कुछ ग्रुप्स हैं जो इस तरह की चीज़ें करें, बट ऑफकोर्स गवर्नमेंट हैज सेड इट एंड also condemn all of these things. राजा साहब, मैं आपसे जानने की कोशिश करती हूँ, देखिए हिंदुस्तान ने वहाँ पे प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन ने बैन कर दिया हमारे आर्टिस्ट को, तो यहाँ पे भी हमारे जो प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन है उन्होंने भी कहा कि हम यहाँ पे जो सिनेमा ओनर्स हैं उन्होंने कहा कि जी हम इस वक्त हिंदुस्तानी फिल्में जो हैं वो नहीं चला सकते। तो ये जो टिट फॉर टैट है, आपको लगता था कि ये ठीक है बिकॉज हमने तो फिर करना पड़ा, अगर वहाँ पे होता है तो फिर हमें भी तो एक स्टेप लेना पड़ता है। ये कोई हम पहली बार थोड़ा ही कर रहे हैं। 65 से इस तरह की चीज़ें जो है वो चलती चली आ रही हैं। कभी किसी की मूवीज़ बंद हो रही हैं, कोई एक्टर का आना जाना बंद हो रहा है, कभी किसी का कंसर्ट जो है वो कैंसिल हो रहा है, कभी किसी को वीज़ा नहीं मिल रहा है। मैं आगे जो बात कर रहा था कि जो सीरियसनेस नहीं है वो इसी बेस पे कर रहा हूँ कि इस तरह की चीज़ें करते करते तो 70 साल हो गए हैं और इन चीज़ों मतलब आपको क्या फ़ायदा क्या हुआ है, क्या मदद मिली है इन चीज़ों के करने से। अभी एक हाइप क्रिएट की पिछले 10, 15, 20 दिनों में, वो बिल्कुल एक उसको इतना ऊपर लेके गए और अब आहिस्ता आहिस्ता आप देख रहे हैं कि वो अपने मंतकी अंजाम को पहुंच रही है, नीचे जा रही है। फिर दोबारा से बातचीत की करने की बातचीत जो है वो दोबारा से शुरू हो गई है। तो इसी बस हाँ, मैं जो बात जो कहना चाह रहा हूँ कि इस तरह के जो शरारती लोग हैं, जो इस तरह के एलिमेंट्स हैं जो बार बार जो है वो डिरेल कर देते हैं वो पीस के प्रोसेस को, उनको वो पाकिस्तान में हो, वो इंडिया में हो, वो कश्मीर में हो, वो अफ़गानिस्तान में हो, वो कहीं पे भी हो, वो उनको कंट्रोल करना है। और उनको कंट्रोल करना वो किसी एक की जिम्मेदारी नहीं है। उसमें जब तक आप लोग एक कलेक्टिव तरीके से उस चीज़ को वो एड्रेस नहीं करेंगे वो चीज़ नहीं हो सकती। ठीक, ये समीर गुप्ता साहब देखिए, बहुत बार बात हुई कि पाकिस्तान के अंदर कौन लोग हैं जो नहीं चाहते कि अमन हो, मगर हिंदुस्तान की तरफ भी देखिए, हिंदुस्तान के अंदर भी तो आखिरकार ऐसे लोग हैं जो नहीं चाहते। आप शिवसेना को देख लीजिए, आप ऐसी ब्रांचेस को देख लीजिए, राज ठाकरे साहब को देख लीजिए, और अगर आप पाकिस्तान आर्टिस्ट को बैन करेंगे उससे क्या दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी? इस वक्त आपके वजीर आजम की जो परवरिश हुई है वो ऐसे लोगों और ऐसे माहौल के अंदर हुई है जिसको हम कहते हैं कि वो अमन दोस्त नहीं रहे। सबसे पहले तो मुझे नहीं लगता कि नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट और मनमोहन सिंह गवर्नमेंट के पाकिस्तान रिलेशनशिप के में कोई खास फर्क है। मुझे लगता है कि वो एक कंटिन्यूएशन रहा है। आपकी बात बिल्कुल सही है, बिल्कुल वाजिब है कि इंडिया में शिवसेना है या और लोग हैं जो कि बहुत ही बेवकूफ़ी, बहुत ही बेहुदा तरह की हरकतें करते हैं, और ये आपकी बिल्कुल वाजिब शिकायत है। पर मैं आपको एक चीज जरूर कहना चाहूंगा कि देखिए, शिवसेना और लश्कर तैयबा या जमात दावा या जैश मोहम्मद, ये दोनों कंपैरेटिव, ये सेम कंपैरिजन में नहीं है। यू कैन कंपेयर दीज टू, ठीक है। तो आपकी बात बिल्कुल सही है, बहुत ही बचकाना हरकतें हुई हैं इंडिया में, और मैं पिछले 4 साल में मैंने देखा कि पाकिस्तान में जो सिविल सोसाइटी थी वो बहुत ही मेच्योर तरीके से चीजों को हैंडल करती आई है। लेकिन ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि जब तक ये चीजें एड्रेस होनी जरूरी हैं। ये जैश मोहम्मद और ये एलईडी जो है ये एक बिल्कुल अलग लेवल पे हैं एज कम्पेयर टू शिवसेना या एमएनएस। अच्छा,
ادھر میں چاہوں گی کہ کیسر صاحب آپ اس کا جواب دیجئے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح مس سراج کی بات آئی کہ انہوں نے لڑکیوں کو بڑا انٹرٹین کیا، تو ان کے سامنے کشمیر کی جو بچیاں ہیں جن کی عزت تار تار کی جا رہی ہے، پیلٹ گن سے ان کو زخمی کیا جا رہا ہے، ان کو کوئی خیال نہیں آیا. میں یہاں یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ وہاں ہندوستان کے اندر جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ کنیا کمار نے جب آواز اٹھائی، حالانکہ وہ مسلمان نہیں ہے، جب آواز اٹھائی تو اس کو گرفتار کر لیا گیا، تشدد کیا گیا، مختلف جھوٹی FIRs میں اس کو ڈال دیا گیا. وہاں کی اگر کرناٹک کی 39 سال کی پروین پجاری جو ہے، جو ہندو ہے، اس پر صرف یہ شک پڑتا ہے کہ یہ بیف لے کے جا رہی ہے، تو اس کو مار مار کے جو ہے وہ ہلاک کر دیا جاتا ہے. تو انڈیا کے اندر جو 17 بڑی تحریکیں چل رہی ہیں علیحدگی کی، میرا خیال ہے مس سراج کو ان کا خیال کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ انڈیا کے اندر جو ہے وہ اندرونی حالات کیا ہیں. وہاں کوئی کبوتر بھی چلا جائے تو وہ الزام پاکستان پر آ جاتا ہے. ہم اس ساری چیز کی مذمت کرتے ہیں. ہماری جو حکومت ہے انہوں نے تو کل بھی پوری حکومت اور اپوزیشن نے ایک پیج پر آ کر کشمیر کے حوالے سے پالیسی جو ہے وہ واضح کی اور کہا ہے کہ ہم معاملات کو مذاکرات کے ذریعے آگے لے کر جانا چاہتے ہیں اور بات کرنا چاہتے ہیں تاکہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو اور بھارت کے ساتھ جو ہے وہ دوستی کو آگے بڑھایا جائے. Would you like to respond to this? نہیں، میں جو انہوں نے کہا وہ غلط نہیں کہا. ان کا بالکل واضح ہے کہ چاہے وہ بیف پالیٹکس رہی یا جو بھی JNU میں ہوا، لیکن ہم کمپیئر نہیں کر سکتے اس کو. یہ بالکل بہت ہی گندگی ہے، یہ بالکل کنڈیم کرنے والی چیز ہے جو یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. لیکن ہم دیکھیے ایک پروفیشنل ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو اور جو یہ گو رکشا کے دیز آرگنائزیشن ہیں ان کو ہم کمپیئر، یہ ایک سیم لیگ میں نہیں ہے. ہم انڈیا میں بھی ہمارے پاس بہت بڑی پرابلم ہے. یوگی آدتیہ ناتھ جو ہے، اس میں یوگی آدتیہ ناتھ کون ہے؟ میں اپنے اس بھائی سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یوگی آدتیہ ناتھ کون ہے جو کہتا ہے کہ اپنے گھر واپس آ جاؤ؟ وہ اپنے گھر واپسی کی تحریک چلائے ہوئے ہیں اور مسلمانوں کو کہتا ہے کہ وہ ہندو ہو جاؤ، اور جو ہندو ہو جائے گا اس کو 5 لاکھ روپے بھی دیے جائیں گے. ایسا نہیں ہے. پاکستان کے لوگ زیادہ پرامن ہیں، زیادہ امن چاہتے ہیں. اب آپ اجازت دیجئے. جی سمیر. کیسے صاحب آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور یہ بہت ہی زیادہ شرم کی بات ہے کہ ہماری جو پالیٹکس ہے انڈیا کی وہ اتنی گندگی پچھلے 2 سے 3 سال میں آ گئی ہے. وہ بالکل شرمناک ہے. میں آپ کی بات کو بالکل اگری کرتا ہوں اس بات سے. اچھا، یہاں پہ اگر ہم اس بات کو راؤنڈ اپ کریں، میں آپ کی طرف آؤں گی. دیوکا، یہ بتائیے کہ دونوں طرف سے ہم نے دیکھا ہے کہ ایلیمنٹس ہیں، جس طرح کہ سمیر صاحب نے بھی کہا، کیسر صاحب نے بھی اس کی نشاندہی کی، مگر آپ دیکھیے کہ آپ جیسے جو لوگ ہیں کئی عرصے سے چلے آ رہے ہیں، امن کی بات کرتے ہوئے آ رہے ہیں، مگر پھر سے کشیدگی بڑھتی ہے، پھر سے جنگ کی بات ہوتی ہے. آخر کار the ball lies سیاستدانوں کے کورٹ کے اندر. آپ کو کیا لگتا ہے کہ سیاستدان ماضی سے کچھ سیکھے ہیں اور آپ کی جو ایک تحریک ہے اس نے has it been effective؟ because معذرت کے ساتھ let me play the devil's advocate، ہم نے امن کی بھاشا دونوں جگہ سے سنی ہے، اس کا اثر کیا ہوا؟ دیکھیے، میں سب سے پہلے ڈس ایگری کرتی ہوں اس بات سے کہ لوگوں کا کوئی رول نہیں ہوتا ہے پیس پروسیس میں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پیس جو ہے وہ اوور نائٹ نہیں آتا ہے. پیس از اے پروسیس، اٹ از اے ویری لانگ ٹرم تھنگ. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے میں نے شروع میں بھی کہا تھا کہ دونوں ملک میں جہاں پہ لوگوں کو امن کا مطلب تک نہیں پتا ہے، دونوں ملک میں جہاں پہ پیس ایجوکیشن نام کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، وہاں پہ ہم سے آ کے یہ سوال پوچھنا مجھے نہیں لگتا کہ یہ ویلڈ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم کام کر رہے ہیں، ہم لوگوں کی مائنڈ سیٹ اوور آل لانگ ٹرم اس میں چینج کرتے ہیں. اس کا کرنا بہت مشکل ہوتا ہے لیکن ہم اس کو کر رہے ہیں. لیکن یہ سوال جو ہم پوچھتے ہیں کہ پیس نے کیا کرا ہے، ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ جنگ نے کیا کرا ہے، ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ وائلنس نے کیا کرا ہے. کوئی بھی ایشو آپ اٹھا لیں، کشمیر ایشو اٹھا لیں یا کوئی بھی آپ ایشو اٹھا لیں، اگر وائلنس سلیوشن ہوتا تو سلیوشن آ چکا ہوتا. ہمارا یہ ہمیشہ اس پہ کہنا ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا، خاص طور پہ دلی کے مہمانوں کا. آپ نے ہمارے لیے کچھ ٹائم نکالا اور بہت ہی ایک ٹینس ماحول کے اندر ہمارے سے بات کی، اور ہم نے کوشش کی کہ جو سوشل میڈیا کے اوپر نوجوانوں کی آواز ہے وہ ہم الیکٹرانک میڈیا تک لے کے آئیں، تاکہ آپ کو بھی معلوم پڑے کہ نوجوان، ہمارے جو خطے میں نوجوان ہیں وہ کیا چاہتے ہیں. ناظرین، آنے والے کچھ ہفتوں اور مہینوں کے اندر فواد خان کی جو فلم ہے اے دل ہے مشکل، اس کی ریلیز ہوگی، اور پاکستان اس کشمکش
तशवीश में है कि इस फिल्म को रिलीज करना भी है कि नहीं करना है, चूंकि हिंदुस्तानी फिल्मों के ऊपर कदगन लगी हुई है, मगर इस फिल्म के अंदर जो हीरो हैं वो है हमारे पाकिस्तानी फवाद खान। तो जहाँ पे दोनों देशों के दरमियान ज़मीनें बटी हुई हों, ख़ानदान बटे हुए हों, ख्वाहिशात बटे हुए हों, तो बहुत मुश्किल हो जाता है तफरीक करना। आज के लिए हमें इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।